क्या आप जानते हैं कि यकम मुहर्रम की रात मियाँ बीवी का मिलाप सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी इबादत बन सकता है। क्या कभी आपने सोचा नए इस्लामी साल की पहली रात आपके रिश्ते की तकदीर बदल सकती है। क्या आप जानती हैं कि यकम मुहर्रम की रात को शौहर बीवी के दरमियान एक खास दुआ ऐसी होती है जो रब को बहुत पसंद है। क्या वाकई मुहर्रम के महीने में मियाँ बीवी के ताल्लुकात जायज हैं या हम एक गलत फहमी में जीते रहे हैं। इन तमाम सवालात के लिए इस वीडियो को जरूर सुनें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन किराम, कभी तुमने तन्हाई में बैठकर ये सोचा है कि वक्त रुकता नहीं, लम्हे गुजर जाते हैं, लेकिन कुछ दिन ऐसे होते हैं जो अगर संभाल लिए जाए तो जिंदगी को संवार देते हैं। इनमें से एक दिन है यकम मुहर्रमुल हराम का दिन। ये दिन महज इस्लामी साल की इब्तिदा नहीं बल्कि रूहानी तजदीद का दरवाजा है। और इसी दिन के मुतालिक आज हम तुम्हारे दिल को जगाने, आंखों को नम करने और रिश्तों को जोड़ने वाली एक हकीकत बयान करने जा रहे हैं। ऐसी हकीकत जिसे अगर आज समझ लिया जाए तो पूरी जिंदगी के फैसले आसान हो जाएंगे। हम बात करेंगे मियाँ बीवी के उस मुकद्दस ताल्लुक की जो यकम मुहर्रम की शब में एक नई रूह पा सकता है। अगर नियत अल्लाह ताला की रज़ा हो, दिलों में मोहब्बत हो और जबान पर दुआ हो, ये तहरीर सिर्फ जिस्मानी ताल्लुकात के बयान से बहुत आगे है। ये तुम्हें रूहानी ताल्लुक के उस दरवाजे पर लाकर खड़ा करेगी जहां से एक नया साल, नई सोच और नया परचम जन्म लेता है। मुहर्रमुल हराम की रूहानी अजमत इस्लामी साल का पहला महीना मुहर्रमुल हराम है, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने हुर्मत वाला महीना करार दिया। कुरान मजीद की सूरत तौबा आयत नंबर 36 में इरशाद होता है, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नजदीक 12 है, इनमें से 4 हुर्मत वाले हैं। इन हुर्मत वाले महीनों में से मुहर्रमुल हराम भी शामिल है। इस महीने का आगाज हमें मौका देता है कि हम अपनी जिंदगी, अपने रिश्ते और अपनी नीयतों का अज़सर नौ जायजा लें। ये दिन हमें दावत देता है कि हम हर ताल्लुक को अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा से जोड़कर नए अज़्म, नई दुआ और नई उम्मीद के साथ आगाज करें। निकाह अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने निकाह के ताल्लुक को सिर्फ दुनियावी नहीं बल्कि रूहानी बुनियाद पर कायम किया। सूरत रूम की आयत नंबर 21 में फरमाया, और उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम ही में से बीवियां पैदा की ताकि तुम उनके पास सुकून पाओ, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। जब अल्लाह ताला के कलाम में यह ताल्लुक सुकून, मोहब्बत और रहमत का जरिया है तो सोचो अगर इसका आगाज भी एक मुबारक महीने, मुबारक दिन और खालिस नियत से किया जाए तो वो ताल्लुक कितना बाबरकत होगा। यकम मुहर्रम का दिन हमें मौका देता है कि हम उस रिश्ते को नई ताजगी, नई रहमत और नई मोहब्बत के साथ दोबारा जोड़ें। यकम मुहर्रम की रात मियाँ बीवी का मिलाप एक रूहानी अमल। अक्सर लोग मियाँ बीवी के मिलाप को सिर्फ जिस्मानी ख्वाहिश समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, जबकि हकीकत यह है कि अगर नियत अल्लाह ताला की रजा हो, अगर मिलाप से पहले तौबा, दुआ, मुआफी और मोहब्बत का इजहार हो तो ये अमल महज जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हो जाता है। खास तौर पर यकम मुहर्रम की रात जब आसमान से रहमतें नाजिल हो रही हों, जब नए साल के लिए तकदीर लिखी जा रही हो, ऐसे में मियाँ बीवी अगर एक दूसरे की तरफ मोहब्बत से देखें, एक दूसरे को मुआफ करें, एक दूसरे के लिए दुआ करें और कुर्बत इख्तियार करें तो ये न सिर्फ गुनाहों का कफारा बनता है बल्कि पूरे साल के लिए बरकत, सुकून और मोहब्बत का आगाज भी बन जाता है। बुजुर्गान दीन का अमल और फहम बहुत से सुलहा और उलमा ये बात फरमाते आए हैं कि जिस नियत से साल का आगाज करोगे वैसा ही इंजाम होगा। अगर तुम यकम मुहर्रम की रात को रूठे दिलों को मना लो, मुआफ कर दो, सर झुका दो, 2 नफल पढ़ लो, थोड़ा सा रो लो और अपने रिश्ते को अल्लाह ताला के हवाले कर दो तो रब्बुल आलमीन तुम्हें
اس رشتے میں ایسا نور عطا فرمائے گا کہ دنیا والے رشک کریں گے۔ اس دن کیا جانے والا ہر عمل 1 سال کے لیے تمہارے اعمال کی بنیاد بن سکتا ہے، چاہے وہ ایک چھوٹا سا سجدہ ہو یا شریک حیات کے ساتھ محبت بھری ایک بات۔ شرعی حیثیت کیا ہے؟ کیا یہ عمل جائز ہے؟ کچھ لوگوں میں یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ محرم کے مہینے میں خوشی منانا یا میاں بیوی کے تعلقات رکھنا جائز نہیں، لیکن یہ بات سراسر غلط ہے۔ اسلامی فقہ اور اہل سنت والجماعت کے نزدیک، علماء کے نزدیک، محرم میں کوئی ایسی ممانعت نہیں کہ میاں بیوی اپنے حلال تعلق سے دور رہیں۔ صرف عاشورہ کے دن شہادت کی یاد کی نسبت سے ایک سوگ کی کیفیت رکھی جاتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ پورے مہینے کو غمگین گزارا جائے۔ اگر نیت صاف ہو، تعلق حلال ہو اور ارادہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہو تو اس مہینے میں محبت، تعلق اور ملاپ عین عبادت بن جاتا ہے۔ یکم محرم کو کی جانے والی خاص دعا: اے میرے رب، جیسے تو نے مجھے میری بیوی یا شوہر کے ساتھ جوڑا، ویسے ہی ہمارے دل، سوچ، ارادے اور جذبات کو اپنی رضا کے تابع کر دے۔ اے اللہ، ہمارے رشتے کو ایسی محبت دے جو ختم نہ ہو، ایسا سکون دے جو بکھرے نہیں، ایسی وفا دے جو بدل نہ جائے، اور ایسی رحمت دے جو ہر پریشانی کو مٹا دے۔ اے اللہ، ہمارے نکاح میں برکت عطا فرما، ہماری اولاد کو نیک بنا، ہمارے گھر کو جنت کا ٹکڑا بنا دے، آمین۔ اگر یہ موقع گنوا دیا تو اگر تم نے یکم محرم کو، اس قیمتی لمحے کو یوں ہی گزار دیا خاموش غصے میں، بغیر دعا، بغیر توبہ، بغیر محبت کے، تو جان لو کہ تم نے نہ صرف ایک دن ضائع کیا بلکہ پورے سال کے لیے محرومی کا بیج بو دیا۔ وقت بار بار موقع نہیں دیتا، ایک دن، ایک رات، ایک سجدہ، ایک دعا، ایک محبت سے لبریز لمس، یہ سب کچھ تمہیں ایک نئی زندگی دے سکتا ہے۔ تو کیوں نہ آج رات وہ قدم اٹھاؤ جو تمہارے رشتے کو رب کے قریب کر دے۔ برکتیں جو اس رات کے ملاپ سے مل سکتی ہیں، جو میاں بیوی اللہ تعالیٰ کی رضا سے اس رات کو محبت، دعا اور پاکیزگی کے ساتھ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ان کے لیے اولاد نیک اور صالح بنتی ہے، رزق میں برکت آتی ہے اور دل نرم ہوتے ہیں، رشتے مضبوط ہوتے ہیں اور گھروں میں جنت جیسا سکون آ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، ہمارا چینل حنیف وائس کا پیغام، اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رشتے میں محبت، سکون، وفا اور برکت اترے تو اس ویڈیو کو اپنے شریک حیات کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے یہی پیغام آپ کے رشتے میں ایک نئی صبح لے آئے۔ اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل حنیف وائس پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔